शागिर्द भी थे खलीफा। मौलाना ज़ियाउद्दीन मदनी रहमतुल्लाह अलैह, जिनके मुरीद अल्लामा इलियास कादरी साहब हैं, और मौलाना रानी रहमतुल्लाह के वो दादा ससुर हैं, वो भी आला हजरत के खलीफा। इस तरीके से मुजाहिद मिल्लत मौलाना अब्दुल रज़्ज़ाक़ खान नियाज़ी रहमतुल्लाह अलैह, वो मौलाना ज़ियाउद्दीन मदनी रहमतुल्लाह के खलीफा। मौलाना शाह नूरानी रहमतुल्लाह अलैह, वो शाह अब्दुल अलीम सदीकी मेठी रहमतुल्लाह के बेटे थे। तो ये सारा फैज़ आला हजरत का फैज़ था। ये शाह अहमद रज़ा खां बरेलवी रहमतुल्लाह का फैज़ था, जो आज तक चला आ रहा है, जिन्होंने मिर्ज़े का मुकाबला किया। तो मैं इसको मुख्तसर कर रहा हूँ क्योंकि बहुत देर से आप बैठे हैं, तो ये तारीखी बातें बड़ी खुश्क होती हैं, लेकिन अगर इनको समझ ले तो बहुत काम की होती है। ये बड़ी कम हमें मिलती है। जब पाकिस्तान बनने से पहले सुन्नियों ने पीर जमात अली शाह साहब की क़यादत में तहरीक पाकिस्तान में भी हिस्सा लिया, और फिर वो जो मनाज़रा मशहूर है कि बादशाह मस्जिद में जब मिर्ज़े ने डेटें दी, 3 दिन की उसने डेटें दी, बारिश का महीना था शायद, और उसकी डेटें उसने दी कि मैं आ रहा हूँ और पीर मेहर अली शाह साहब आए मेरे साथ मुनाज़रा करें। तो पीर मेहर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह लाहौर पहुँचे। आप 4 दिन लाहौर में रहे, मिर्ज़ा वहाँ नहीं आया। और तारीख बताती है कि वो चैलेंज करता था, पोस्टर लगाता था, मुनाज़रे का चैलेंज करता था, लेकिन वो मुनाज़रा नहीं करता था, हमेशा भाग जाता था। हमारे बुजुर्ग हमेशा उसके लिए पहुंच जाते थे। हमारे बुजुर्ग जो थे वो हमेशा उसके कहे हुई जगह पर पहुंच जाते थे, लेकिन मिर्ज़ा हमेशा भागता था। वहाँ पर पीर मेहर अली शाह साहब और पीर जमात अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह वहाँ मौजूद थे। फिर आपने वहाँ फरमाया था कि अब 24 घंटे के बाद मिर्ज़ा इस दुनिया में नहीं होगा। फिर देखा दुनिया ने कि उस जगह पर, यानी जो गलादत की जगह थी, उसको कौन की बीमारी लगी और उसके मुंह के अंदर से भी गंध आ रहा था और वो वहीं मर गया। और ये उलमाए किराम यहाँ बैठे हैं, ये शरीयत का असूल है कि अल्लाह का नबी यहाँ वसाल करता है, उनकी कब्र वहीं बनाई जाती है। तो अगर वो मिर्ज़ा उनके नज़दीक नबी था तो फिर उसकी कब्र वहीं पड़नी चाहिए, फिर लाहौर से कादियान तो नहीं जाना चाहिए। फिर माल गाड़ी पर रखकर उसको कादियान ले जाया गया, वहाँ पर उसको उसका जो भी उन्होंने करना था क्रियाक्रम किया, जो भी किया उन्होंने कर लिया। तो ये हमारी तारीख है। फिर यही काम नहीं रुका, हमारे बुजुर्गों ने पाकिस्तान इसलिए बनाया था कि यहाँ पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काली कमली वाला निज़ाम नाफिज़ होगा। बहुत सारे लोग यहाँ बैठे होंगे, शायद कोई बुजुर्ग ऐसा भी हो जिसने तहरीक पाकिस्तान देखी हो। हमने तो पढ़ा है, हमने तो बुजुर्गों से सुना है कि 30 लाख से ज़्यादा कुर्बानियाँ पाकिस्तान के लिए दी गई। लाखों हमारी माँ और बहनों ने अपनी जानें सिर्फ पाकिस्तान पर कुर्बान कर दी, अपनी इज्जतें बचाने के लिए कुओं में छलांगे लगाई। दरिया जो हैं मुसलमानों के खून से सुर्ख हो गए, कुर्बानियाँ दी गई। नारा एक ही था कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। पाकिस्तान का मकसद यही था कि ये ऐसा मुल्क बनेगा जहाँ पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काली कमली वाला निज़ाम नाफिज़। लेकिन हमारी बदकिस्मती, हमारे बुजुर्गों ने पाकिस्तान बनाया, उसके बाद उन्होंने सोचा कि हमारा काम हो गया, अब हमें अपनी खानकाहों में चले जाना चाहिए, अब हमें अपने दरबारों में चले जाना चाहिए, अपनी मसाजिद में चले जाना चाहिए। हमारा क्या काम सियासत से, हमें क्या लेना सियासत से। और मुस्लिम लीग सियासत करती है, उस वक्त की मुस्लिम लीग जिसके अल्लामा कादरी साहब रहमतुल्लाह अलैह भी उसकी सूबाई आमला के मेंबर थे। उस वक्त बड़े बड़े हमारे उलमा इकराम उस वक्त मुस्लिम लीग की आमला के हुक्म थे। जब उन्होंने ये फैसला कर लिया, देखा कि अब मुस्लिम लीग जिस रास्ते कायदे आज़म के वसाल के बाद मुस्लिम लीग अपना रास्ता छोड़ गई, तो फिर 1948 में 27, 26, 27, 28 3 दिन इजलास हुआ मुल्तान शरीफ में,
جس میں 500 سے زیادہ علماء اور مشائخ نے حصہ لیا۔ 3 دن تک اس پر بحث ہوئی کہ اب سنیوں کو کیا کرنا ہے، تو وہاں یہ فیصلہ ہوا جس کے میزبان علامہ کاظمی رحمۃ اللہ علیہ تھے، یہ فیصلہ ہوا کہ سنیوں کو اپنی سیاسی جماعت بنانی چاہیے۔ وہاں پر جمعیت علماء پاکستان کے حضرت ابو الحسنات شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ جمعیت علماء پاکستان کے پہلے صدر بنے، اور علامہ کاظمی صاحب رحمۃ اللہ علیہ ناظم اعلیٰ، اور پھر 53 کی تحریک آ گئی۔ پہلے کشمیر کی آزادی کی تحریک چلی، اس میں آپ کے بزرگوں نے، آج جو کشمیر آزاد ہے یہ فوج نے آزاد نہیں کروایا، یہ آپ کے بزرگوں نے آزاد کروایا، جان لڑنے والے آپ کے لوگ تھے۔ آج جو آزاد کشمیر ہے یہ آزاد ہوا تو آپ کے بزرگوں کی وجہ سے آزاد ہوا، جنہوں نے پاکستان بنایا تھا انہوں نے اس کو آزاد کروایا۔ علامہ ابو الحسنات شاہ صاحب جب صدر بن گئے 53 میں، اور 1953 میں یہ تھا کہ جس کو آج لوگ جناب نگر کہتے ہیں، اس کے پہلے وہ ربوہ تھا، اور جس دن ان کا سالانہ جلسہ ہوتا تھا ربوہ میں، پاکستان کی ایئر فورس جو اس وقت مرزا ناصر قادیانی کا پوتا تھا اس کو سلامی دی جاتی تھی۔ ہماری ایئر فورس کے جہاز جا کر وہاں پر ان کے جلسے پر سلامی دیتے تھے۔ یہ حالات تھے 1953 میں۔ اور یہیں تک نہیں، پاکستان کا پہلے وزیر خارجہ ظفر اللہ خان قادیانی تھا، پاکستان کا جو پلاننگ کا منسٹر تھا وہ قادیانی کا پوتا تھا، اور بہت ساری وزارتیں قادیانیوں کے پاس تھیں، بہت سارے بڑے بڑے محکموں پر قادیانی بیٹھے تھے۔ اور پھر 53 میں ہمارے بزرگوں نے انگڑائی لی، جب ظفر اللہ خان بہت آگے بڑھ گیا، پوری دنیا کے سفارت خانوں میں اپنے آدمی اس نے بٹھا دیے، تو پھر فیصلہ ہوا اس کے خلاف تحریک چلنی چاہیے۔ تو پھر حضرت ابو الحسنات شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو JGP کے پہلے صدر تھے، اگر آپ کبھی دادا صاحب جائیں تو دادا صاحب کے مزار شریف کے باہر ایک قبر، 2 قبریں موجود ہیں، ایک پر لکھا ہوا ہے بانی صدر جمعیت علماء پاکستان حضرت سید ابو الحسنات شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، دادا صاحب کے قدموں میں آپ کی قبر ہے۔ تو انہوں نے ان کی قیادت میں اس وقت اتحاد بنا اور قادیانیوں کے خلاف تحریک چلائی گئی۔ قیادت آپ کے پاس تھی، قیادت آپ کی تھی، سارے مسالک کے لوگ آپ کے ساتھ تھے۔ صرف لاہور کی سڑکوں پر 10,000 سے زیادہ نوجوانوں نے اپنی جانوں کی نذرانے پیش کی۔ علامہ اقبال احمد فاروقی ہمارے اہل سنت کے بہت بڑے ساتھی ہوئے ہیں، جنہوں نے بہت ساری کتابیں لکھی ہیں۔ وہ اس وقت ڈپٹی سیکرٹری تھے پنجاب میں ایک محکمے کے۔ وہ کہتے ہیں کہ اس وقت جب ہم نے دیکھا کہ مار روڈ کی جو عمارتیں تھیں ان پر خون اور لوگوں کے جو ہے بلکہ جسم کے لوتھڑے لگے ہوئے تھے، اتنی شہادتیں ہوئی، لیکن لوگ پیچھے نہیں ہٹے۔ میں ایک واقعہ پڑھ رہا تھا کہ میاں والی کے ایک بزرگ جن کی عمر تقریباً 80 سال تھی، کیونکہ لاہور میں مسجد وزیر خان مرکز تھا تحریک ختم نبوت کا، وہاں سے روزانہ قافلے نکلتے تھے، جلوس نکلتے تھے، اور وہ میاں والی سے قافلہ لے کر وہاں گئے۔ لاہور میں ماشاء اللہ لگا دیا گیا تھا، جنرل اعظم خان مارشل ایڈمنسٹریٹر تھا، صرف لاہور میں مارشل اللہ لگایا گیا تھا، اور اس وقت فوجی عدالتیں قائم کی گئیں اور لوگوں کو پکڑا جاتا تھا، فوجی عدالتیں باقاعدہ سزا سناتی تھی۔ وہ بابا جی بھی گرفتار ہو گئے، ان کے ساتھ آنے والے نوجوان بھی گرفتار ہو گئے۔ کرنل تھا جو عدالت میں بیٹھا تھا، اس نے سزا سنائی، کسی کو 15 سال، کسی کو 10 سال، اور بابا جی کو 5 سال۔ بابا جی نے شور مچا دیا عدالت کے اندر، انہوں نے کہا میرے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ شاید اس عمر میں بابا جی یہ کہتے کہ مجھے کیوں سزا دی جا رہی، میں تو بوڑھا۔ ان سے پوچھا گیا، انہوں نے کہا کہ 20 سال کے نوجوان کو 10 سال، 30 سال والے کو 15 سال، میں 80 سال کا ہوں اور مجھے 5 سال، مجھے تو 40 سال سزا ہونی چاہیے۔ یہ جذبہ تھا لوگوں کے دلوں میں، اور جس طریقے سے طالب علموں نے اپنا خون پیش کیا،
براتیں جاتی رک گئی اور دلہوں نے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر دیے. یہ تاریخ تھی آپ کے بزرگوں نے جو چلائی. پھر اس کے بعد لوگ گرفتار ہو گئے. مجاہد ملت مولانا عبدالستار خان نیازی رحمۃ اللہ علیہ کو سزائے موت سنائی. اور پھر آپ کو جب حکومت تبدیل ہو گئی, نئی حکومت آئی, آپ کی سزا کو عمر قید میں تبدیل کر دیا.